अस्सलाम वालेकुम। आज नमाज को लेकर एक वीडियो लाया हूँ जिस पे मैं रिएक्शन कर रहा हूँ। देखते हैं कौन से ऐसे लोग हैं जिनका नमाज कबूल नहीं होता है। तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्यारे दोस्तों, हदीस शरीफ में मौजूद है कि 5 लोगों की नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। 5 लोगों की नमाज दुनिया में ही उनके मुंह पर मार दी जाती है। इब्ने माजा की हदीस है, हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, 5 लोग ऐसे हैं जिनकी नमाज उनके सरों के ऊपर भी नहीं जाती है। यानी कि ये 5 लोग जब नमाज पढ़ते हैं तो इनकी नमाज अल्लाह की बारगाह में जाना तो दूर की बात है, इनकी नमाज तो इनके सरों के ऊपर भी नहीं जाती है। हदीस शरीफ में है कि जब कोई बंदा नमाज पढ़ता है तो उसकी नमाज सबसे पहले आसमान पर, फिर दूसरे आसमान पर, फिर तीसरे आसमान पर, इस तरह से करते करते वो बुलंदियों पर जाती है और फिर वो अल्लाह की बारगाह में पहुंचती है और फिर अल्लाह उस नमाज को कबूल फरमाता है। मगर ये 5 लोग ऐसे हैं जिनकी नमाज उनके सरों के ऊपर भी नहीं जाती है। इन 5 लोगों की नमाज दुनिया में ही इनके मुंह पर मार दी जाती है। आज के इस वीडियो में हम 5 ऐसे लोगों के बारे में बात करेंगे जिनकी नमाज अल्लाह की बारगाह में नहीं पहुंचती है, यानी उनकी नमाज अल्लाह कबूल नहीं फरमाता है। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक जरूर देखें और मेहरबानी करके इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला इन 5 लोगों की पढ़ी गई नमाजों को कबूल नहीं फरमाता है। याद रखें, जिनकी नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी तो फिर उनका कोई भी अमल अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगा। नंबर 1, शराबी इंसान की नमाज। दोस्तों, सबसे पहला इंसान है शराबी, यानी जो शख्स शराब पीता है, शराब का कारोबार करता है, ऐसे शख्स की नमाज भी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। ऐसे शख्स की नमाज दुनिया में ही उसके मुंह पर मार दी जाती है। याद रखे, जब तक कोई शराबी इंसान सच्चे दिल से तौबा नहीं कर लेता है तब तक वो शराब पीना नहीं छोड़ देता, तब तक उसकी नमाज उसके सर के ऊपर तक भी नहीं जाएगी। यानी कि तब तक ऐसे इंसान की नमाज अल्लाह की बारगाह में नहीं पहुंचती है। प्यारे दोस्तों, किसी जमाने में एक सूदखोर यानी कि ब्याज खाने वाला शख्स था जो नमाज का पाबंद था, लेकिन जब पैसा उसके पास में ज्यादा आने लगा तो उसने शराब पीना शुरू कर दिया, यानी कि वो हर वक्त शराब के नशे में रहने लगा। एक दिन वो शराब के नशे में धुत होकर सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था। एकदम से वो मुंह के बल जमीन पर गिरा और वहीं पर वो मर गया। उसका बेटा कई रोज तक अपने बाप का गम मनाता रहा। एक रात बेटे ने जब अपने बाप को ख्वाब में देखा तो पूछा कि बाबा जान, आपके क्या हाल है? तो बाप ने कहा कि ना पूछ मेरे बेटे, मेरी नमाजों का मुझे कोई भी फायदा नहीं हुआ। मैं शराब के नशे में सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था, बजाय जमीन पर गिरने के मैं सीधा जहन्नम में गिर गया। इसीलिए याद रखे दोस्तों, जो शख्स शराब पीता है वो इस दुनिया में भी जलील और रुसवा होता है और आखिरत में भी वो कल इतना बड़ा जलील होगा कि उसकी नमाजें उसके मुंह पर मार दी जाएगी, यानी कि उसकी कोई भी इबादत अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होगी। नंबर 2, शोहर की नाफरमानी करने वाली बीवी। प्यारे दोस्तों, दूसरी वो औरत है जो इस हाल में रात गुजारती है कि अपने शोहर से नाराज होकर वो सो जाए, यानी कि अपने शोहर से नाराज होकर रात गुजारे, तो ऐसी औरतों की नमाज भी अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती। आजकल देखने में आता है कि मियाँ बीवी छोटी छोटी बातों पर नाराज हो जाते हैं और कई कई महीनों तक आपस में नाराज रहते हैं। कई बार तो उनकी नाराजगी तलाक तक भी पहुंच जाती है। ऐसी औरतों के बारे में फरमाया गया है कि अगर कोई औरत अपने शोहर से नाराज होकर रात गुजारती है तो ऐसी औरत पर अल्लाह के फरिश्ते रात भर लानत करते रहते हैं और ऐसी औरतों की नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है। और इसके साथ ही ऐसे शोहर की नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल नहीं होती है जो अपनी बीवी पर जुल्म करता है, उसको रुलाता है। अल्लाह पाक ऐसे इंसान की नमाज भी अपनी बारगाह में कबूल नहीं फरमाएगा। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा मदीना शहर में एक शख्स गरीबी से तंग आकर अपनी बीवी को मार रहा था और उसकी बीवी जोर जोर से रो रही थी। तभी वहां से हजरत अली का गुजर हुआ। आपने जैसे ही औरत के रोने की आवाज सुनी तो आप उस घर के दरवाजे पर पहुंचे। आपने देखा कि एक शख्स अपनी बीवी पर जुल्म कर रहा है। हजरत अली ने पूछा, ऐ शख्स, तुम ये क्या कर रहे हो? वो शख्स कहने लगा, या हजरत अली, जब से ये कम वक्त मेरे घर में आई है तब से मेरे घर से अमीरी का जनाजा निकल गया है, गुर्बत उरूज पर आ गई है। जब से ये मेरे निकाह में आई है तब से मैं तो गरीब हो गया हूँ। तो ये सुनकर हजरत अली ने फरमाया, ऐ शख्स, याद रखना
کہ اپنے گناہ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، انہی کی وجہ سے پھر اللہ ایسے شخص کے گھر میں غربت بھیج دیتا ہے۔ انہی میں سے ایک کام ہے بیوی پر ظلم کرنا، یعنی کہ بیوی کو مارنا پیٹنا، اس کو تکلیف دینا۔ اے شخص جو اپنی بیوی پر ظلم کرتا ہے، اس کے گھر سے برکت ایسے ختم ہو جاتی ہے جس طرح سے آگ لکڑی کو جلا دیتی ہے۔ اور یاد رکھنا، ایسے شخص کا کوئی بھی عمل اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتا جو اپنی بیوی کو رلاتا ہے۔ نمبر 3، والدین کو ستانے والا۔ دوستو، دوسرا انسان وہ ہے جو اپنے والدین کو رلاتا ہے، یعنی اپنے ماں باپ کو ستاتا ہے، ان سے ناراض رہتا ہے یا ان کو ناراض کرتا ہے۔ ویسے شخص کی نماز کو بھی اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی ان کے منہ پر مار دیتا ہے، یعنی کہ اللہ پاک ایسے انسان کی نماز کو بھی اپنی بارگاہ میں قبول نہیں کرتا ہے۔ یاد رکھیے، جس شخص سے اس کے والدین ناراض ہو تو ایسے انسان سے اللہ اور اللہ کے رسول بھی ناراض ہوتے ہیں۔ میرے دوستو، اب جس انسان سے اللہ ناراض ہوگا تو پھر اس کی نماز کیسے قبول ہوگی؟ پھر اس کی دعا کیسے قبول ہوگی؟ ہرگز نہیں۔ ایسے شخص کا کوئی بھی عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا۔ اسی لیے جن کے ماں باپ ان سے ناراض ہے تو خدا را وہ اپنے ماں باپ کو آج ہی راضی کر لے، ورنہ آپ کی بھی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ نمبر 4، سود خور کی نماز۔ دوستو، چوتھا انسان ہے سود خور، یعنی کہ بیاج کے پیسے کھانے والا۔ یاد رکھے، جو انسان صبح و شام سود کے پیسے کھاتا ہے، بیاج کے پیسوں سے اس کے پیٹ میں کھانا جاتا ہے، تو ایسے شخص کے بارے میں بھی فرمایا گیا ہے کہ جو شخص سود کے پیسے کھاتا ہے، ایسے شخص کی نماز کو بھی اللہ اس کے منہ پر مار دیتا ہے، یعنی کہ ایسے شخص کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ آپ کو معلوم ہے، سود تو ویسے ہی حرام ہے، اور حرام کھانے والے شخص کی نماز اللہ کی بارگاہ میں کبھی قبول نہیں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، ابن ماجہ میں حدیث شریف میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ مسجد کے ایسے امام کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی ہے جو مجرم ہوتا ہے، جو شریعت کے خلاف کام کرتا ہے، یعنی کہ وہ طرح طرح کے غلط کام کرتا ہے جس کے وجہ سے لوگ اس امام کو ناپسند کرتے ہو۔ ویسے امام کی نماز بھی اس کے منہ پر مار دی جاتی ہے، یعنی کہ مسجد کے ایسے امام کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ لیکن اگر واقعی میں کسی امام کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، صرف لوگ حسد اور جلن کی وجہ سے اس سے نفرت کرتے ہیں، اس سے دشمنی رکھتے ہیں، اسے ناپسند کرتے ہیں، تو ایسے امام کے لیے مسئلہ نہیں ہوگا۔ تو دوستو یاد رکھیں، یہ 5 لوگ ایسے ہیں جن کی نماز ان کے سروں کے اوپر بھی نہیں جاتی۔ ان لوگوں کی نمازیں ان لوگوں کے منہ پر مار دی جائے گی، یعنی کہ اللہ پاک ان 5 لوگوں کی نماز قبول نہیں کرتا۔ نمبر 5، دکھاوے کی نماز۔ پیارے دوستو، چوتھا انسان وہ ہے جو صرف دکھاوے کے لیے نماز پڑھتا ہے، یعنی کہ ایسا انسان جو اللہ کی رضا کے لیے نماز نہیں پڑھتا ہے، صرف دکھاوے کے لیے نماز پڑھتا ہے، تو ایسے شخص کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی فرمایا گیا ہے کہ جو شخص نماز پڑھنے سے پہلے وضو نہیں کرتا ہے یا پھر وضو صحیح طریقے سے نہیں کرتا، یعنی اچھی طریقے سے نہیں کرتا ہے، اس شخص کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں نہیں پہنچتی ہے۔ ایسے انسان کی نماز بھی اس کے منہ پر مار دی جاتی ہے۔ اسی لیے آپ صرف نماز اللہ کی رضا کے لیے پڑھے، کسی کو دکھانے کے لیے یا دکھاوے کے لیے نہ پڑھے، اور نماز پڑھنے سے پہلے اچھی طرح سے وضو بھی کر لے، اس کے بعد ہی آپ نماز پڑھے۔ انشاءاللہ پھر آپ کی نماز بھی اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی اور آپ کی ہر دعا بھی اللہ قبول فرمائے گا۔ اب آپ سوچئے، جن کی نماز قبول ہی نہیں ہوگی تو پھر اللہ ان کی دعاؤں کو کیسے قبول کرے گا؟ اسی لیے اگر آپ لوگوں کے اندر 5 بری عادتوں میں سے کوئی ایک بری عادت موجود ہے تو آپ آج ہی اللہ سے سچے دل سے توبہ کر لے اور اپنی اس عادت میں سدھار کر لے، ورنہ آپ کی بھی عبادت اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگی۔ پیارے دوستو، ایک مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، ہمیں کیسے پتا چلے گا کہ ہماری نماز قبول ہو رہی ہے یا نہیں؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ایک نماز پڑھ کر اگلی نماز کو پڑھنے کا آپ کا دل کرے تو سمجھ جانا کہ آپ کی پہلی والی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئی ہے، یعنی کہ جب آپ کے اندر نماز پڑھنے کا شوق پیدا ہو جائے خوشی کے ساتھ، تو آپ کبھی بھی گناہ نہیں کرو گے، کیونکہ نماز برائی سے روکتی ہے۔ اسی لیے پیارے دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا نمازی بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں برائی سے بچائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل نور حدیث کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ لوگوں نے ویڈیو کو پورا دیکھا اور کافی اچھے سے سمجھا بھی ہے۔
वैसे तो देखा जाए तो सिर्फ 5 ही नहीं और भी कुछ ऐसे रीजन्स हैं जिससे कि नमाज कबूल नहीं होता है। दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा? आई होप कि आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा। तो भाई, नमाज पढ़ने के लिए वजू का सही तरीके से होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि कभी कभी कुछ लोग अगर वजू करते हैं तो अच्छे तरीके से नहीं कर पाते, बायदे कहीं ना कहीं उनका पैर के पीछे का जो एड़ी रहता है ना, घुटना जो पीछे का, वो कहीं ना कहीं छूट जाता है थोड़ा बहुत और सूखा हुआ रहता है। मतलब उसको गीला होना चाहिए पैर पूरा यहाँ तक, और वजू बहुत सही तरीके से होना चाहिए, फिर जाके आपका नमाज कबूल होगा। कि वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो फिर मिलते हैं किसी ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, खुदा हाफिज़।